ईरान से जंग में इसराइल मुकम्मल तौर पर नाकाम हो गया है, हार चुका है और उसको शिकस्त हुई है और इबरतनाक शिकस्त हुई है। और ये बात कोई और नहीं कह रहा, इसराइल में रहने वाले यहूदी कह रहे हैं। और इसके अलावा वो एक और बहुत बड़ा एतराफ़ कर रहे हैं जो मैं आपको आगे जाके व्लॉग में बताऊंगा। मेरा नाम अज़हर अली ख़ान है और आप देख रहे हैं आज की बात। और एक सर्वे सामने आया है, ख़ुद यहूदियों ने उसको सर्वे को किया है और उसके बाद उसके नताइज इंतहाई खौफनाक हैं नेतन्याहू के लिए, उसके इसराइल के लिए। यहूदी दो एतराफ़ कर रहे हैं। पहला एतराफ़ कि ईरान से जंग इसराइल हार चुका है, मुकम्मल तौर पर हार चुका है, इबरतनाक शिकस्त हुई है और ईरान जीत चुका है। और दूसरा एतराफ़ वो ये कर रहे हैं कि इस जंग के बाद इसराइल अब नीचे ही जाएगा, कमज़ोर ही होगा, तबाही की तरफ जाएगा, अब इसके अच्छे दिन नहीं आने वाले। एक हिब्रू यूनिवर्सिटी है तेल अवीव की, उसने एक सर्वे किया और उस सर्वे में उसने सवाल पूछा गया कि आप क्या समझते हैं, यहूदियों से सवाल पूछा, इसराइलियों से सवाल पूछा कि आप क्या समझते हैं कि ईरान से जो जंग है हमने उनको बहुत ज़बरदस्त तरीके से उनकी पिटाई की है और ईरान को बहुत नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान पहुँचाया है। तो उन्होंने कहा कि हमें तो कहीं से नहीं लगता कि ईरान को आपने नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान पहुँचाया है, हमें तो नहीं लगता कि आपने उसको कुछ ऐसे उसको घाव लगाए हैं, कुछ ऐसे ज़ख्म दिए हैं जिनको वो कभी भी मुंदमिल नहीं होंगे, जिन पे वो कभी काबू नहीं पा सकेगा, और कुछ ऐसे नुकसानात हुए हैं जो कभी ठीक नहीं किए जा सकेंगे। हमें तो बल्कि ये लगता है कि इसराइल में जो तबाही हम अपनी आँखों से देख रहे हैं और हम जी रहे हैं जिस तबाही के दरमियान, उसको हमें अंदाज़ा होता है कि अब कोई ठीक करने वाला नहीं होगा। नेतन्याहू मुस्तकिल दावे करता रहा, बड़ी बड़ी बातें करता रहा, लेकिन वो यहूदियों को बचा नहीं सका। उसके शहर तबाह हो गए, इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हो गया, हमारा अज़्म, हमारा हौसला, जो हमारी आरज़ुएँ थीं, जो हम देखते थे ख्वाब, वो सब टूट गए, चिकनाचूर हो गए और बिलाखिर ईरान जो है वो जीत गया। और ये सिर्फ जज्बाती बातें नहीं हैं जो यहूदियों ने की हैं, इसराइलियों ने की हैं। उन्होंने बहुत ही अहम दो सवाल पूछे हैं। पहला उन्होंने पूछा कि ये बताएं कि नतीजा क्या है, हमें ये बताएं कि इस जंग में जिसमें आप ईरान के ख़िलाफ़ गए थे, आपने कहा था कि हम ईरान को जौहरी ताकत नहीं बनने देंगे, उसका एटमी मवाद तबाह कर देंगे या चुरा कर वापस ले आएंगे। उसमें आप मुकम्मल तौर पर नाकाम रहे हैं, इस हद तक कि आपने जब इस्फ़हान की ज़मीन पर कदम रखा तो उसके बाद आपके परख़चे उड़ा दिए ईरान ने, अपनी ज़मीन पर टिकने नहीं दिया, ठहरने नहीं दिया। वहाँ से कुछ उठा कर ले जाना तो बहुत दूर की बात थी, वहाँ तबाह करना बहुत दूर की बात थी। जो सैटेलाइट इमेजेस हैं वो बता रहे हैं कि ईरान की जिन मिज़ाइल साइट्स पर हमले किए गए, जिन हसास तनसीबात पर हमले किए गए, उनको बिल्कुल भी कोई नुकसान नहीं पहुँचा। थोड़ा सा मलबा था जो इधर उधर गिरा, उसको साफ़ करने के बाद ईरानी हुक्काम अब दोबारा उन मिज़ाइलों को इस्तेमाल के काबिल बना रहे हैं, उस मवाद को इस्तेमाल के काबिल बना रहे हैं जो कुछ भी उनके पास रखा हुआ था। ये एक सवाल पूछने के बाद उन्होंने कहा कि दूसरा हमारा सवाल ये है कि जो मिज़ाइल टेक्नोलॉजी थी, आपने कहा था कि वो बहुत ख़तरनाक है और बहुत ही खौफनाक किस्म के मिज़ाइल तैयार कर रहा है ईरान, और हम जो हमला करने जा रहे हैं तो इसमें हम इसकी पूरी मिज़ाइल की जो कैपेबिलिटी है, सलाहियत है, उसको तबाह व बर्बाद कर देंगे और उसको सिरे से ख़त्म कर देंगे, जड़ से ख़त्म कर देंगे। लेकिन आप उसमें मुकम्मल तौर पर नाकाम रहे हैं और ईरान ने जितना खुलकर अपने बैलिस्टिक मिज़ाइल्स का, हाइपरसोनिक मिज़ाइल्स का, मुख्तलिफ़ किस्म के लॉन्ग और शॉर्ट और मीडियम रेंज की मिज़ाइल्स का तजुर्बात किए हैं और उनको आज़माया है, उससे पता चला है कि वो ना सिर्फ ठीक ठीक निशाना लगाते हैं, उनके पास कोऑर्डिनेट्स भी हैं, उनके पास इंटेलिजेंस भी है और उनके पास वो मिज़ाइल ऐसे हैं जो आपके उन 3 बड़े दिफाई निज़ाम के परख़चे उड़ा सकते हैं, जिस पे हमें हमेशा से नाज़ था, एतमाद था, यकीन था कि हम पर कोई मिज़ाइल, कोई ऑब्जेक्ट, कोई तैयारा फ़िज़ा से नहीं आ सकेगा। एक का नाम था आयरन डोम, दूसरे का नाम था डेविड स्लिंग और तीसरे का नाम था एरो 3। तीनों मल्टी लेयर डिफेंस सिस्टम्स नाकारा हो गए, तबाह हो गए, पहले ओवरवेल्म हो गए यानी पागल हो गए और उनको बहुत ज़्यादा मसरूफ़ कर दिया ईरान ने खिलौनों का इस्तेमाल करके, ड्रोन्स का इस्तेमाल करके। और उसके बाद जब उसने हाइपरसोनिक मिज़ाइल दागना शुरू किए, बैलिस्टिक मिज़ाइल दागना शुरू किए, तो पता ये चला कि वो वहाँ तक भी पहुँच गए जहाँ तक पहले किसी का तसव्वुर नहीं था। उन हसास तनसीबात को उड़ा दिया ईरान ने, जिसके बारे में पहले कोई सोच भी नहीं सकता था, जिसके कोऑर्डिनेट्स, जिसका एग्जैक्ट लोकेशन, उसका एड्रेस किसी के पास नहीं था। ईरान ने अपनी इंटेलिजेंस के ज़रिए उनको हासिल किया और उसके बाद उन्हें उसी वक्त निशाना बनाया जिस वक्त उन्हें निशाना बनाया जाना चाहिए था, और वहाँ से उन्होंने सबसे ज़्यादा जो नुकसान किया जा सकता था, मैक्सिमम नुकसान किया जा सकता था, वो उन्होंने उसमें किया।
اسرائیلیوں نے کہا کہ نتن یاہو نے ایک بہت بڑا جرم یہ کیا کہ انہیں سچ تک پہنچنے نہیں دیا. میڈیا پر ایسی قدغن لگائی کہ انہیں صرف یہ نظر آتا رہا کہ ایران تباہ ہو رہا ہے، حالانکہ سچ یہ تھا کہ اسرائیل میں شہر کے شہر تباہ ہو گئے، عمارتیں ملیہ میٹ ہو گئیں، سڑکیں تباہ ہو گئیں، انفراسٹرکچر تباہ ہو گیا، آئل ریفائنریز تباہ ہو گئیں، مختلف قسم کی فوجی اور حساس تنصیبات تباہ ہو گئیں، وہ بنکرز تباہ ہو گئے جو کبھی بھی تباہ نہیں ہونے تھے، جو میزائل حملوں سے بچنے کے لیے خاص طور پر تیار کیے گئے تھے. وہ سب چیزیں جو تباہ ہوتی جب انہوں نے دیکھی تو انہیں اندازہ ہوا کہ یہ تو سچ کچھ اور تھا اور ہمیں دکھایا کچھ اور جا رہا تھا اور ہمیں سچ تک پہنچنے ہی نہیں دیا گیا. اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ اسرائیلیوں نے اس سروے میں یہ سوال اٹھایا کہ ہمیں یہ بتائیں کہ حماس کتنی کمزور ہوئی ہے پچھلے 3 سال میں. حماس تو ویسے ہی کھڑی ہوئی ہے، اس کے جو جنگجو ہیں وہ باہر نکل کر آتے ہیں اور جب چاہتے ہیں اپنا ایک بہت بڑا ڈیمونسٹریشن دیتے ہیں کہ ہم پہلے سے زیادہ مضبوط بھی ہیں، ٹکے ہوئے بھی ہیں اور ہمارے پاس اسلحہ بھی ہے اور ہم لڑنے کی صلاحیت بھی رکھتے ہیں. آپ اس کی لڑنے کی صلاحیت ختم نہیں کر سکے، حماس کو ختم نہیں کر سکے. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ سوال بھی اٹھایا کہ آپ نے کہہ رہے تھے کہ ہم نے تو حزب اللہ کو بھی کمزور کر دیا ہے، لیکن حزب اللہ کی طاقت ہم نے یہ دیکھی کہ وہ جہاں چاہتے ہیں بہت ہی پریسیجن کے ساتھ، بہت ایکیوریسی کے ساتھ حملے کرتے ہیں اور ناقابل تلافی نقصان پہنچاتے ہیں، آپ کے قدم اکھاڑ دیتے ہیں. اس کے علاوہ انہوں نے یہ سوال بھی اٹھایا کہ آپ یہ کہہ رہے تھے کہ ایران کی ہم رجیم چینج کر دیں گے، لیکن ایران کی تو رجیم چینج نہیں ہوئی، ایران کی حکومت تو اب بھی وہی ہے. آپ نے صرف ان کے کچھ ٹاپ لیڈرز کو شہید کر دیا اور ہمیں یہ دکھایا کہ وہ ایران کی رجیم چینج ہو گئی، لیکن وہ ایسا نہیں تھا. سچ یہ تھا کہ وہاں پہ دوبارہ وہی لوگ ہیں آج جو پہلے حکومت میں تھے اور ان کی پالیسیز آج بھی ویسی ہیں. وہ ویسی ریزیلینس کا مظاہرہ کر رہے ہیں، وہ ویسی ہی تدبر کا بھی مظاہرہ کر رہے ہیں اور آپ پر تاک تاک کر ایسے نشانے لگا رہے ہیں کہ جو ناقابل تلافی آپ کو نقصان پہنچا رہے ہیں. تو یہ جو سوال ہیں اس سے بچ نہیں سکا نتن یاہو. یہ بہت ہی کڑے سوال تھے، سخت سوال تھے اور سچائی پر مبنی سوال تھے جو اسرائیلیوں نے اٹھائے، اور ان سوالوں کا جواب آج بھی نتن یاہو کے پاس صرف یہ ہے کہ ہم کچھ کر لیں گے، کچھ دیکھ لیں گے. لیکن 6 ہفتے کی جنگ میں مکمل طور پر اسرائیل کی ناکامی کو خود اسرائیلیوں نے، وہاں رہنے والے یہودیوں نے تسلیم کیا ہے، محسوس کیا ہے، اور اس کے بعد انہوں نے کہا ہے کہ ہم اب دوبارہ شیلٹرز میں نہیں رہنا چاہتے. اس کے پاس، نتن یاہو کے پاس کوئی پلان نہیں تھا ایران کو تباہ کرنے کا، ایران کی جوہری طاقت کو چھیننے کا کوئی پلان نہیں تھا. ہم آبنائے ہرمز بھی گنوا کر بیٹھ چکے ہیں. آبنائے ہرمز پر پہلے سے زیادہ کنٹرول ہے اب ایران کا، اور ایران وہاں پہ اب ٹول چارج کرنے جا رہا ہے. اور اب آنے والے جو دن ہیں اس میں پتہ یہ چلتا ہے کہ ایران اب اپنی گرفت مزید آبنائے ہرمز پر مضبوط کرے گا، اور امریکہ جیسی طاقت جس کو آپ یہاں لائے تھے کہ وہ ایران سے لڑے گی اور ایران کو آپ کے ساتھ مل کر کمزور کرے گی، وہ بھی ناکام ہو گیا. اور آبنائے ہرمز سے لے کر اصفہان سے لے کر قشم سے لے کر خاک سے لے کر کوئی ایسی جگہ نہیں ہے جہاں آپ کی ناکامی کی داستانیں دنیا کو چیخ چیخ کر یہ نہیں بتا رہی کہ آپ کو شکست فاش ہوئی ہے. عبرتناک شکست اور بدترین شکست کا آپ کو سامنا کرنا پڑا ہے. اور آنے والے دن یہ بتا رہے ہیں، چونکہ یہ اسرائیل میں ایک عمومی اب بات بن گئی ہے اور یہ بات لوگ کر رہے ہیں کہ اسرائیل کو شکست ہو چکی ہے اور آنے والے دن اب زیادہ اسرائیل کے لیے کڑے ہیں، تباہ کن ہیں. اور اب ان کا جو مستقبل جس کی وہ پلاننگ کرتے تھے، بڑے بڑے منصوبے بناتے تھے کہ آنے والے جو دن ہیں ہمارے وہ بہت ہی سنہرے ہوں گے اور ہم بہت ترقی کی نئی نئی منزلوں پہ جائیں گے اور ہم گریٹر اسرائیل بنائیں گے اور ہم آگے تک جائیں گے دنیا میں، ٹیکنالوجی کے میدان میں بھی اور دفاعی طور پر بھی. وہ سارے خواب چکنا چور ہو چکے ہیں. نتن یاہو کی جو ناکامی ہے، اس کی جو حکمت عملی کا نہ ہونا ہے اور اس کی بے وقوفانہ پالیسیاں ہیں، ظالمانہ پالیسیاں ہیں، اس نے اسرائیل کو کئی دہائیوں پیچھے پھینک دیا ہے. اور اب کئی دہائیوں کی کوششوں کے بعد بھی اسرائیل اس مقام تک نہیں پہنچ سکے گا جس کا خواب ہر یہودی ہمیشہ سے دیکھتا تھا. اب تک کے لیے اتنا ہی. ملتے ہیں اگلے ولاگ میں کسی نئی خبر، نئے تجزیے اور نئے زاویے کے ساتھ. اللہ حافظ.